अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन व नाज़रीन, नदीम बरतानिया के दूसरे बड़े शहर बर्मिंघम के अंदर हम मौजूद हैं। कुल जमाती बैनुल अक़वामी कश्मीर राब्ता कमेटी का नया सेटअप जो है वो मार्ज़ वजूद में आया है। अभी नौ मुंतखब सदर मौलाना तारक मसूद साहब और जनरल सेक्रेटरी साजिद यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका कश्मीर के हवाले से जो है एक तवील सफ़र रहा है, खिदमात रही हैं। तो अभी इनके पास जो है एक ज़िम्मेदारी आई है सदर की हैसियत से। मौलाना तारक मसूद साहब और साजिद यूसुफ साहब जो हैं जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से जो है इन्होंने कमान संभाली है। इनसे बात करते हैं कि इनके क्या जो है वो मिशन हो गया, क्या एम्स ऑब्जेक्ट होंगे, क्या प्रायोरिटीज़ होंगी, उस हवाले से जानते हैं। मौलाना तारक मसूद साहब, पहले तो मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ आपका वक्त देने का। थोड़ा सा बताइएगा कि कुल जमाती बैनुल अक़वामी कश्मीर राब्ता कमेटी जो है कश्मीर की एक यकता जमात है, जिसकी बहुत सी जमातें जो है इसकी रुकन भी हैं, मेंबर भी हैं, और अपनी बेपनाह जो है वो ये खिदमात तवील एक खिदमात सर अंजाम दे रही है कश्मीर के हवाले से, अवेयरनेस के हवाले से, और मुख्तलिफ इशूज़ पर डेमोस्ट्रेशन, प्रोटेस्ट, सेमिनार भी जो है वो मुनक़िद करती है। तो इसमें आप जो है किस मिशन से आए हैं, क्या तरजीहात होंगी, कैसे इसको आगे लेके बढ़ेंगे, वो हमारे देखने सुनने वालों से शेयर कीजिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने हमें अपने ख़यालात को सामीन नाज़रीन तक पहुंचाने का मौका दिया। मोहतरम, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो लास्ट वीक हमारा इंतखाब हुआ है, मेरा और साजिद यूसुफ का, हम ये कोशिश करेंगे कि जिस तरह हमारे साथियों ने पहले कश्मीर काज के लिए काम किया है, और ये मेरे ख्याल है यहाँ बरतानिया की सबसे पुरानी तंजीम है जो कश्मीर काज के लिए काम कर रही है, हम भी यही चाहेंगे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इस काम को और बेहतर अंदाज से अपनी कम्युनिटी में और वो तमाम महाज जहाँ पर कश्मीर काज के काम करने की ज़रूरत है, हम उस पर काम करें। उसमें पार्लियामेंट के मेंबरान हैं, उसमें हाउस ऑफ लॉर्ड के मेंबरान हैं, उसमें और दूसरे बहुत सारे तरीक़ाकार हैं जो कि इस काज को तकवीज़ पहुँचा सकते हैं। हम अपनी बसात भर कोशिश करेंगे कि इस काज को ज़्यादा से ज़्यादा इस काज के लिए हम कुर्बानी दें और इस काज के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम करें। हमें उम्मीद है कि हमारे जो है वो जो बाकी साथी हैं वो भी हमारे साथ तावन करेंगे, ताकि हम इस काम को यानी आज़ादी का ये काज है, उस आज़ादी के काज के लिए हम जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कोई अच्छा काम कर सकें। बहुत शुक्रिया मौलाना तारक मसूद साहब। साजिद यूसुफ साहब, यहाँ आपका एक तवील जो है सहाफ़त के अंदर भी जो है सफ़र रहा है, यहाँ पर आपने सब कुछ अप्स एंड डाउन्स देखे हैं, नशेबो फराज देखे हैं। कश्मीर के हवाले से बारहा यही सुना जाता है, कहा जाता है कि जनाब जदीद तकाज़ों से हम आहंग होनी चाहिए ये तहरीक, और डायस्पोरा कम्यूनिटी का जो है बड़ा बुनियादी और कलीदी किरदार है इस हवाले से। तो अभी आप क्या समझते हैं, एक बड़ी अहम ज़िम्मेदारी आपको सौंपी गई है, तो आप जो है इसको कैसे आगे लेके चलेंगे, कैसे जदीद तकाज़ों से हम आहंग करेंगे, उस हवाले से थोड़ा सा सुनने देखने वालों को बताइएगा। जी, बहुत शुक्रिया इरफान भाई। इरफान भाई, जो डायस्पोरा कम्युनिटी या ओवरसीज़ कश्मीरी जो है, इनका बड़ा अहम रोल है तहरीक आज़ादी कश्मीर की, कि बहुत तवाना आवाज़ हैं जो दुनिया के हर फोरम तक आवाज़ पहुंचाने की सलाहियत भी रखते हैं और वसाइल भी रखते हैं। तो इस हवाले से जिस तरह अभी मौलाना साहब फरमा रहे थे कि कुल जमाती बैनुल अक़वामी कश्मीर राब्ता कमेटी जो है ये एक बहुत पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है, और आज से बहुत साल पहले हमारे बुज़ुर्गों ने इस बात को और इस बात की अहमियत को समझते हुए कि जो डायस्पोरा कम्युनिटी है उसकी आवाज़ जो है वो कितनी मौसर है, तो तमाम जो जमातें हैं, जो कश्मीर की सियासी और मजहबी जमातें हैं, उन पर मुश्तमिल एक प्लेटफार्म जो है वो कायम किया गया, जो आज हम पे उसकी ज़िम्मेदारी आयद होती है। हमारे जो हमसे पहले आने वालों ने बड़ी खूबसूरती के साथ इस ज़िम्मेदारी को निभाया है, और आलमी ज़मीर को झंझोड़ने के लिए और आलमी पॉलिसी साज जो इदारे हैं उन तक कश्मीरियों की आवाज़ पहुंचाने के लिए और उनको इस ज़िम्मेदारी का एहसास दिलवाने में अपना रोल अदा किया है कि वो वादा जो बैनुल अक़वामी बरादरी ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के ज़रिए कश्मीरियों के साथ कर रखा है, उस वादे को पूरा करवाने में आलमी बरादरी अपना किरदार अदा करें। तो हम जो है वो अपने से पहले आने वालों को खराज तहसीन पेश करते हैं। बिलखुसूस मैं यहाँ पर जिक्र करना चाहूँगा कि जो अभी रिसेंटली जो तब्दीली आई है यहाँ पर क़यादत की, तो हमसे पहले जो हमारे प्रेसिडेंट थे चौधरी शाहनवाज साहब और उनकी सारी टीम जो है, उन्होंने पिछले एक पूरे साल में बड़ी अहम जो है वो एक्टिविटीज़ यहाँ पर की हैं। तो इंशाल्लाह हम उसी सिलसिले को आगे ले जाते हुए हम इंशाल्लाह जैसे पिछले साल जो है एक बड़ी अहम
کشمیر کے حوالے سے کانفرنس کا انعقاد ہوا، تو ہم بھی ایک تو یہ چاہیں گے کہ ہم وقتاً فوقتاً جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ تو مختلف دنوں کے حوالے سے وہ کریں، لیکن ایک بڑی جو ہے وہ کشمیر کانفرنس ہم جس میں ہم یہاں کے برطانیہ کے اور عالمی جو پالیسی ساز ادارے ہیں ان کے نمائندوں کو اور عالمی انسانی حقوق کی تنظیمیں جو ان کے نمائندوں کو ہم مدعو کریں گے ان تک اپنی آواز۔ آپ کے علم میں بھی ہوگا، آپ ان چیزوں کو دیکھتے رہے ہیں، لکھتے بھی رہے ہیں، آبزرو بھی کرتے رہے ہیں، یہ چیز میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کے ذریعے سے اگر یہ معمہ یا مسئلہ حل ہو جائے، تحریک حق خود ارادیت کے حوالے سے جو ہے JKSTMI جو ہے وہ اپنا کام سر انجام دیتی رہی ہے، پھر تحریک کشمیر برطانیہ وہ بھی دیتی رہی ہے، لیکن ان کے اندر جو ہے کلیش آتا رہا ہے کہ ایک احتجاج جو ہے وہ کل جماعتی کشمیر رابطہ کمیٹی کے زیر اہتمام ہوتا ہے، دوسرا جو ہے وہ تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر اہتمام جو ہے وہ منعقد کیا جاتا ہے۔ تو آپ نہیں سمجھتے کہ اگر ایک یونٹی کے ساتھ، ایک یکجائی کے ساتھ جو ہے ان کو اگر متحد کیا جائے تو زیادہ مؤثر آواز اور اچھا پیغام جا سکتا ہے؟ تو اس حوالے سے آپ لوگوں کا کیا انیشیٹو ہوگا؟ میں چاہوں گا کہ وہ اس پہ بھی تھوڑی سی آپ اپنی رائے دیجیے۔ سر دیکھیں، یہ آپ نے بڑی اہم بات کی ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اتحاد ہے کمیونٹی کا وہ بہت اہمیت کا حامل ہے، کہ جب تک ہم خود متحد نہیں ہوں گے، ہماری ایک آواز نہیں ہوگی، ہماری ایکٹیویٹیز میں اتحاد نظر نہیں آئے گا، تو ہم دنیا کو اپنی آواز بہتر طریقے تک دنیا تک اپنا پیغام نہیں پہنچا سکتے۔ یہ آپ نے اہم بات کی۔ جہاں تک تحریک کشمیر کا تعلق ہے تو تحریک کشمیر چونکہ کل جماعتی بین الاقوامی کشمیر رابطہ کمیٹی کی ممبر جماعت ہے، اور تحریک کشمیر اور کل جماعتی کشمیر رابطہ کمیٹی وہ ایک ہی سال دونوں جو ہے وہ تنظیمیں جو ہیں وہ معرض وجود میں آئی، اور ان دونوں کا جو بڑا گہرا آپس میں تعلق رہا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ماضی میں کہیں کلیش آیا بھی ہے تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ مستقبل میں اس طرح کی کوئی صورتحال پیدا نہ ہو، ہم سارے مل کر، اور جب تک ہماری ایک آواز نہیں ہوگی ہم دنیا تک اپنا پیغام جو ہے بہتر طریقے سے نہیں پہنچا سکتے۔ نقطہ اتحاد کے لیے مولانا صاحب آپ کا کیا جو ہے وہ کردار ہوگا اس حوالے سے دیکھنے سننے والوں کو تھوڑا سا؟ دیکھیں جی، اس کاز کے لیے سب سے جو بنیادی چیز ہے وہ اتحاد کا ہونا ضروری ہے۔ ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ، جو ہماری یہ نئی باڈی بنی ہے، ہم کوشش کریں گے کہ تمام جو وہ حضرات ہیں جو مختلف پلیٹ فارم کے جو ہے نا اس سے وہ کام کرتے ہیں، مختلف جماعتوں کے یا تنظیموں کے حوالے سے وہ کام کرتے ہیں، ان سب کے ساتھ ہم ملاقات کریں اور ان کو یہ قائل کرنے کی کوشش کریں کہ کم از کم کشمیر کاز کے لیے ہمیں ایک ہی پلیٹ فارم پر جمع ہونا چاہیے، اور ایک ہی جو ہے نا وہ تنظیم کے جو ہے نا اس سے ہم اس کاز کے لیے کام کریں۔ اور اس طرح ہم ملاقاتوں کا سلسلہ بہت جلد شروع کر رہے ہیں دوسری جماعتوں کے جو سربراہان ہیں، اور وہ خاص کر کے وہ لوگ جو یعنی کشمیر کے لیے کام کر رہے ہیں، لیکن بعض دفعہ درمیان میں کلیش آ جاتا ہے، ایک ہی وقت میں دو پروگرام ہو جاتے ہیں۔ ہم چاہیں گے کہ ایک وقت میں ایک ہی پروگرام ہو، اور وہ یعنی ایک ہی تنظیم کے ذریعے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ کل جماعتی بین الاقوامی کشمیر رابطہ کمیٹی کے صدر مولانا طارق مسعود صاحب اور جنرل سیکرٹری ساجد یوسف صاحب، ان کے احساسات و خیالات اور جذبات آپ نے سنے ہیں۔ ایک نیا سیٹ اپ ہے، نئی قیادت جو ہے وہ کل جماعتی بین الاقوامی کشمیر کمیٹی کو آگے لے کر چل رہی ہے، جس طرح نیا سال جو ہے وہ آنے والا ہے، اور کشمیری قوم اور کشمیر کی تحریک سے وابستہ جو بھی لوگ ہیں، مظلوم کشمیری ہیں، وہ اس چیز کو خوشائند بھی سمجھتے ہیں، اور ایک نئی امید کے ساتھ، نئی روشنی کے ساتھ جو ہے انشاءاللہ آگے بڑھیں گے، اور اس تحریک کے لیے اپنی تگودو، اپنی کوششیں اور کاوشیں جو ہے جاری و ساری رکھیں گے۔ اپنے فیڈ بیک سے ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ اپنے میزبان ایس ایم عرفان طاہر کو اب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔